बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 25 दिसंबर बरोज जुम्मतुल मुबारक हम बात करेंगे पीपल्स पार्टी के बाद अब मुस्लिम लीग नवाज ने यह फैसला किया है कि वो बाई इलेक्शन में भरपूर तौर पर हिस्सा लेगी। इसका पीडीएम के बयानिए के साथ क्या ताल्लुक है, पीडीएम के धड़ाम तख्ते के साथ क्या ताल्लुक है, उसको भी डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे मौलाना फजल रहमान की जमात इंतहाई टूट फूट का शिकार हो रही है और केपी और बलूचिस्तान में खासकर उसका सफाया होने जा रहा है। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, आज मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से, मरियम नवाज की जानिब से यह फैसला सामने आता है कि पीपल्स पार्टी की तरह मुस्लिम लीग नवाज भी जिमनी इलेक्शन में हिस्सा लेगी। मैं आपको बताता चलूं कि ये एक लिहाज से पीडीएम का जो बयानिया है जिसमें यह कहा जाता है कि तमाम असम्बलियों से जो है वो इस्तीफे दे दिए जाएंगे और असम्बलियां टूट जाएंगी, असम्बलियां नहीं चल सकती, तो एक लिहाज से इन्होंने अपना बयानिया जो है वो खुद ही दफन कर दिया है। अब जबकि ये लोग अगर जिमनी इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं तो ये किस मुंह से अवाम के सामने जाएंगे और ये कहेंगे कि हम लोग जो है वो इस्तीफे देने लगे हैं। और इस्तीफों का मामला तो सिर्फ यहां तक ही नहीं रुका, मैं आपको बताऊं आज जो जैली इस्तीफा आया है केपी असेंबली में, औरंगजेब नलोटा ने एक जैली इस्तीफा दिया और वो स्पीकर केपी को ड्राफ्ट के जरिए मौसूल हुआ। औरंगजेब नलोटा ने यह कहा कि स्पीकर साहब को यह इस्तीफा सोशल मीडिया के जरिए शायद मिला हो, मैंने तो नहीं भिजवाया। तो आखिर वो ताकतें, वो अनासिर कौन से हैं जो ये इस्तीफे भिजवा रहे हैं? उन असेंबली मेंबर्स, ऑनरेबल असेंबली मेंबर्स की रजामंदी के बगैर ये लोग इस्तीफे कैसे भिजवा रहे हैं? तो यकीनन इस बात से ये बात भी जाहिर होती है कि ये लोग जबरदस्ती असेंबलियों से इस्तीफे दिलवाना चाहते हैं और किसी तौर पर भी कोई भी असेंबली मेंबर इस्तीफे नहीं देना चाहता। मैं नाजरीन आपको बताता चलूं कि ये लोग जब इलेक्शन फाइट करते हैं, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं, तो ये लोग इतनी बड़ी अमाउंट लगा के आते हैं, खासकर विनिंग हॉर्सेस जो खरीदे जाते हैं इलेक्शन में, तो वो लोग जब असेंबलियों में आते हैं तो उनके लिए इस्तीफे देना किसी तौर पर भी फिजिबल नहीं होता और ये फेवरेबल सिचुएशन नहीं होती। और मरियम नवाज के या बाकी लोगों के सियासी बयान अपनी जगह, लेकिन जब इस्तीफे देने की एक्चुअल बारी आएगी तो हर एक बंदा और एग्जाम नौलेठा निकलेगा और कोई भी एक्चुअल में जो है वो ये इस्तीफे असेंबली में जमा नहीं कराएगा। रही गई बात पीपल्स पार्टी की, तो पीपल्स पार्टी पहले ही भरपूर तौर पर इस हवाले से न सिर्फ बाई इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रही है बल्कि सेनेट में भी हिस्सा लेने जा रही है। मैं हमने आपके साथ पहले भी ये बात शेयर की है कि सेनेट इलेक्शन में जो है वो उनका इलेक्टोरल कॉलेज बहुत मजबूत है, खासतौर पर सिंध की हुकूमत होने की वजह से। अगर ये लोग इस्तीफे देते हैं तो इनके हाथ कुछ भी नहीं आना और ये लोग हाथ मलते रह जाएंगे। तो इस लिहाज से इनके में हम पेशन गोई करने जा रहे हैं कि ये लोग कभी भी इस्तीफे नहीं देंगे और ये लोग इसी तरह जो है वह हुकूमत को ब्लैकमेल करने की कोशिश करेंगे। अब हम आ जाते हैं मौलाना फजल रहमान की जमात की जानिब जो इंतहाई टूट फूट का शिकार इस हवाले से होने जा रही है और अल्लाह का ये इंतकाम है कि मौलाना के ये दिन चल रहे हैं कि उनकी अपनी जमात के इंतहाई सीनियर रहनुमा, चाहे मौलाना शेरानी हो या मौलाना हुसैन अहमद हो, इसके अलावा शुजाउल मुल्क हो या इसके अलावा मौलाना नसीब गुल हो, इनको जो है वो आज इनकी जानिब से फैसला किया जाता है। इनकी जमात की एक कमेटी की जानिब से, स्टीयरिंग कमेटी की जानिब से ये फैसला किया जाता है कि इनकी जमात की जो रुकनीयत है वो इन 4 लोगों की खत्म की जाती है। अब जो सबसे बड़ा थ्रेट इस जमात के लिए पैदा हो गया है वो ये है कि ये चारों अनासिर केपी और बलोचिस्तान में बहुत ज्यादा मजबूत थे और उन्होंने ही इस जमात को जो है वो अपने पांव पर खड़ा किया था और ये वो रहनुमा हैं जिनके बैकअप पे मौलाना फजल रहमान सरबराह बने थे। और जो इलेक्शन सरबराह का हुआ था उसमें ये मौलाना शिरानी ने भी कॉन्टेस्ट किया था बलोचिस्तान के अमीर के तौर पर। तो इस लिहाज से किसी तौर पर भी ये चारों जो रुकनीयत है इनकी मुअत्तल किया जाना ये बहुत ही अहम है और किसी लिहाज से इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि इन लोगों का, यही लोग हैं जो इन्होंने सरबराह बनाए थे और यही लोग हैं अब जबकि ये जो है जमीयत के अंदर, जमीयत उलमा इस्लाम फे के अंदर जो है वो आप अपना इकट्ठ करके अपनी कमेटी बना के जमात के अंदर एक बहुत बड़ा धड़ा सामने आएगा और जमीयत उलमा इस्लाम फे इसकी पेशन गोई की जा रही है कि ये टूट फूट का शिकार इस लिहाज से होगी और इसके बहुत ज्यादा धड़े सामने आ जाएंगे। मैं आपको बताता चलूं कि मौलाना फजल रहमान को जब से नैब ने नोटिस जारी किए हैं, नैब ने उनके असासाजात पूछे हैं, तो उन्होंने जवाब देने के बजाय उल्टा जो है वो वजीर आजम पे जो है वो एहतसाब लेने की बात की है, इस्तीफे लेने की बात की है। तो उसका जो है असर है
وہ ان کے اپنی جماعت پہ یہ پڑا کہ ان کے اپنی جماعت کے کچھ ایسے لوگ جن کے ضمیر ابھی تک زندہ ہیں اور وہ لوگ چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح ایسی سچویشن کریٹ ہو کہ ہم لوگ جو ہے وہ حق کی آواز سامنے بلائیں، کیونکہ مولانا کو ہر کوئی جانتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے کیسے دین اور اسلام کے نام پر ووٹ لیے، اور جب یہ لوگ اسمبلیوں میں جاتے ہیں یا کشمیر کمیٹی کے چیئرمین بنتے ہیں تو یہ لوگ اپنے ذاتی مفادات اور اپنی جائیدادیں اور پراپرٹیز بنانے کے علاوہ ان کو کبھی بھی کوئی چیز یاد نہیں رہتی، اور یہ اسلام کی کیا خدمت کریں گے جب انہوں نے اپنی جو ڈیرہ اسمیل خان میں اس کی جائیداد ہے، عبد الخیل میں جو جائیداد ہے، اسلام آباد میں جو جائیداد ہے، جو مبینہ جائیداد اس کی دبئی میں ہے، اس کیسز سے ریلیٹڈ یہ اگر پروفز نہیں دے سکتے، ثبوت نہیں دے سکتے، اور آخر انہوں نے کہاں سے خریدی ہے؟ یہ تو پولیٹیکل، اس کو تو یہ تو اپنے والد کا سلیکٹڈ ہے، یہ امیر بنا کے بٹھا دیا گیا، تو اس کی کیا جو ہے وہ ریپو ہے اس حوالے سے جماعت میں اوپر آنے کی؟ تو یقیناً ان چاروں لوگوں، مولانا شیرانی ہوں، شجاع الملک ہوں، نصیب گل ہوں یا اور ہوں، وہ لوگ مولانا حسین احمد ہوں، یہ چاروں لوگ جو ہے وہ کے پی اور بلوچستان اور جمعیت علماء اسلام فے کے لحاظ سے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جماعت سب سے زیادہ جو مضبوط ہے انہی دو صوبوں میں ہے۔ اس کے علاوہ تیسرے نمبر پر سندھ آتا ہے اور پھر پنجاب کی باری آتی ہے، اور پنجاب میں نہ ہونے کے برابر ہے۔ ہم سب پر یہ حقیقت یہاں ہے کہ پنجاب میں جمعیت علماء اسلام فے کو کسی طور پر پذیر آئی، اور نہ کسی یہ بڑے شہر لاہور کو دیکھ لیں، ملتان کو دیکھ لیں، راولپنڈی کو دیکھ لیں، فیصل آباد کو دیکھ لیں، میں کون کون سا شہر آپ کو گنواؤں، ادھر جو ہے وہ جمعیت علماء اسلام فے کی کوئی اکثریت نہیں ہے، کوئی پارٹی کی اتنی بڑی تنظیمی نیٹ ورک نہیں ہے۔ اس کی جو اکثریت ہے وہ کے پی میں ہے، اور وہاں پہ مدارس ہیں ان کے، ظاہر سی بات ہے، اور اس کے علاوہ بلوچستان میں ہے، اور جب کے پی اور بلوچستان کے یہ انتہائی اہم رہنما اس کو چھوڑنے جا رہے ہیں تو یقیناً اس پارٹی کے لیے ایک بہت بڑا تھریٹ ہے، اور کسی لحاظ سے بھی یہ پارٹی اب جو ہے وہ پاؤں پر دوبارہ کھڑی ہوتی ہوئی ہمیں نظر نہیں آتی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا پی ڈی ایم کا جو تابوت ہے اس کو جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان نے اپنے کندھوں پر اٹھا رکھا ہے، اور مولانا فضل الرحمان اس تابوت کو جو ہے وہ اٹھا کے لے کے چل رہے ہیں۔ جب مولانا فضل الرحمان کی اپنی جماعت ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گی، جب مولانا فضل الرحمان کے کندھے ہی نہ رہیں گے تو یہ تابوت کون اٹھائے گا؟ یقیناً پیپلز پارٹی نے جو فیصلہ کیا ہے اور جو اس کو چھوڑنے جا رہی ہے، اور جو آگے حالات نظر آ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کسی طور پر استعفے نہیں دینے جا رہی، اور اب نون لیگ بھی اس ڈگر پہ چل نکلی ہے کہ نون لیگ نے بھی ضمنی الیکشن میں جو ہے وہ کا پہلے اعلان کر کے اب دوبارہ سے شمولیت کا اعلان کیا ہے، تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا فیصلہ کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ اسمبلیوں میں استعفے بھی نہیں دیں گے، دوبارہ اسمبلیوں میں بھی بیٹھیں گے، اور کسی طور پر بھی یہ لوگ جو ہے وہ اسمبلیوں کو چھوڑنے والے نہیں ہیں، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ لوگ اگر انہوں نے اسمبلیاں چھوڑی تو کوئی اور بائی الیکشن کے ذریعے یہ اس کے پاس جو سیٹیں ہیں وہ بھی اس سے چلی جائیں گی، اور کسی طور پر اس میں جو ہے وہ اس میں انہیں ووٹیج نہیں ملے گی۔ تو یقیناً آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔